बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, ये एक आयत है जो तकरीबन हर किसी को आती है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। कुरान पाक की मुख्तसर आयत है, बल्कि आयत का एक हिस्सा है। यानी अल्लाह हर शय पर कुदरत रखता है। जो होता है अल्लाह के अम्र से होता है, जो होता है अल्लाह के हुक्म से होता है। और ये 100% सच्ची बात है। कभी कोई मुश्किल, कभी कोई परेशानी सामने आ जाए, जिंदगी कहीं उलझ जाए, तो दिन के किसी हिस्से में 2 रकात नमाज नफिल पढ़ें। और अगर 2 रकात नमाज नफिल भी नहीं पढ़ सकते तो किसी अलग कमरे में बैठ जाएं और दुआ मांग लें। और बैठकर दुआ भी नहीं मांगी जा सकती तो चलते फिरते अल्लाह से बातें कर लें। प्यारी बहनों और भाइयों, अल्लाह से बातें किया करें। अल्लाह के सामने अपने दुख सुख सामने रखा करें। अपनी परेशानियां अल्लाह के साथ शेयर किया करें। अल्लाह से अपने दुख बयान किया करें। आपने देखा होगा, बाज लोग बैठे बैठे हाथ भी हिला रहे होते हैं, अपने साथ बातें कर रहे होते हैं। कुछ लोग चलते हुए हाथ हिलाते हैं और अपने साथ बातें करते हैं। तो आप भी बातें किया करें, लेकिन अल्लाह से बातें किया करें। अल्लाह को अपना दुख सुनाया करें। अल्लाह को बैठकर अपना गम सुनाया करें। अल्लाह को अपने दुखड़े सुनाया करें। या अल्लाह, सारी दुनिया को सुनाऊंगा, मजाक बन जाऊंगा। ऐ अल्लाह, सारी दुनिया को सुनाऊंगा, तमाशा बन जाऊंगा। ऐ अल्लाह, दुनिया सुनेगी, पता नहीं क्या करेगी। ऐ अल्लाह, कुछ लोग गमज़दा भी होते हैं, लेकिन दुनिया वालों के सामने बहुत जिक्र करके देखा। अब तुझी से बयान कर रहा हूँ। ऐ अल्लाह, सारी दुनिया को सुनाया, आज अपने गम तुझे सुना रहा हूँ। प्यारे भाइयों, अल्लाह से अपनी जबान में बात करें। हिंदी या पश्तो है, अपनी जबान में बात करें। अल्लाह सब जानता है, लेकिन फिर भी बैठकर अल्लाह से बातें किया करें। एक बार इस नुस्खे को आजमा कर देखिए और फिर बताइएगा कि अल्लाह से मैंने बातें की हैं और मेरा काम नहीं बना। अल्लाह से आप बातें करें और आपका काम ना बने। अल्लाह से आप बातें करें और आपकी मुश्किल ना टल सके। अल्लाह से बातें करें और आपके मसाइल हल ना हो। अल्लाह से बातें करें और मंजिल आसान ना हुई हो, तो ये हो ही नहीं सकता। हर तरफ से मायूस हो चुके हैं, कोई रास्ता बाकी नहीं बचा, तो ये रास्ता इख्तियार करें और अल्लाह से बातें करें। कोई दिली मुराद है तो अल्लाह से कहें, अल्लाह को बताएं, या अल्लाह ये मेरी मुराद है, तू ही मुरादों को पूरा करने वाला है। या अल्लाह, मेरा ये दुख है, तू दूर कर दे। ये उलझन है, ये मुश्किल है, ये गम है, ये परेशानी है। या अल्लाह, तू मुश्किल को दूर कर दे। अल्लाह से यूं बातें करना सीखें। अल्लाह से ऐसा ताल्लुक बनाइए कि जो परेशानी, दुख हो, उसका तज़किरा अल्लाह से करें। सुबह उठें, अल्लाह से बातें करें, नवाफिल अदा करें और उसके बाद बैठकर अल्लाह से बातें करें। नवाफिल का वक्त नहीं है तो वैसे बैठ जाएं और बातें करें। जिस तरह किसी दोस्त से बातें करते हैं, इसी तरह से बातें करें। रास्ते पर चलते हुए अपने दुखड़े अल्लाह से बयान करें। और जब अपने दिल का हाल अल्लाह के सामने रख लें तो फिर सारा दिन इन कलिमात का विर्द करें। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। सारा दिन बस यही विर्द करें कि मेरे अल्लाह, तू हर चीज पर कादिर है। नामुमकिन है तो मेरे लिए है, मेरा अल्लाह तो हर चीज पर कादिर है। खुद ही सोच लीजिए कि क्या अल्लाह के लिए कुछ करना नामुमकिन है? हरगिज़ नहीं। अल्लाह के लिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। कोई काम, कोई बात अल्लाह के लिए नामुमकिन नहीं है। कुछ भी नामुमकिन नहीं है।
اس عمل سے اللہ کے خزانوں سے لے کر تو دیکھیے، وہ دیتا ہے، ضرور دیتا ہے، اور غیب کے خزانوں سے دیتا ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو دیکھ لو، ان کا تسمہ ٹوٹتا تھا تو اللہ سے باتیں کرتے تھے، اللہ سے مانگتے تھے، کوڑا گر جاتا تھا تو اللہ سے مانگتے تھے، کھانا نہیں ہوتا تھا تو اللہ سے باتیں کرتے، اللہ کے سامنے اپنے مسئلے رکھتے اور اللہ سے مانگا کرتے، اللہ دیتا تھا۔ تو آپ بھی مانگیں، اللہ کو بتائیں کہ یا اللہ، تیرے حبیب کے غلام تو تجھ سے مانگتے تھے، وہ بھی تیرے بندے تھے، ہم بھی تیرے بندے ہیں، وہ بھی تیرے حبیب کے غلام تھے، ہم بھی تیرے حبیب کے غلام ہیں، اسی کے پیروکار ہیں، اے اللہ تو میرا کام بھی بنا دے۔ آپ کا ادراک کہتا ہے، آپ کی عقل کہتی ہے، آپ کا فہم کہتا ہے، آپ کا علم بتاتا ہے کہ یہ کام ہو ہی نہیں سکتا، یہ ممکن ہی نہیں۔ آپ کا دل، دماغ، آپ کی سوچیں کہتی ہیں یہ ممکن ہی نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، آپ کے لیے ناممکن ہوگا، لیکن کیا خیال ہے کہ کوئی ایسا کام، ایسی چیز ہے جو رب کائنات کے لیے ناممکن ہو؟ تو یقیناً آپ کا جواب نفی میں ہوگا۔ اللہ کے لیے کوئی بھی کام، کوئی بھی شے ناممکن نہیں ہے۔ اسی لیے پورے یقین کے ساتھ اپنی مرادیں، اپنی مشکلات اور اپنے مسائل اللہ کے سامنے رکھیں اور پھر یہی کلمات پڑھیں۔ اس یقین سے پڑھیں کہ اللہ کے لیے ہر چیز ممکن ہے اور وہ آپ کے لیے آپ کی مراد کو ممکن کر دے گا۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، اس عمل کو اس طریقے سے کر لیں اور پھر دیکھیں کہ آپ کے کام کیسے بنتے ہیں۔ ایک اور چیز ہے جو اس عمل کے ساتھ ضروری ہے اور اس عمل کو مضبوط بناتی ہے، وہ بھی آپ نے اس عمل کے ساتھ کرنی ہے، اور وہ یہ کہ اللہ سے یہ کہیں، اے اللہ، یہ تیرا ہی فرمان ہے، تو فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، تو مجھ سے جیسا گمان رکھے گا میں تیرے گمان کے مطابق تیرے ساتھ معاملہ کروں گا۔ تو آپ نے اللہ سے یہ گمان کرنا ہے کہ اے اللہ، تو نے مجھے دے دیا اور تو نے میری مراد پوری کر دی، میری مشکل تو نے حل کر دی، ابھی کہ ابھی تو میری مراد پوری کر دے گا، تو ہر شے پر قادر ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اور جتنا پختہ آپ کا گمان ہوگا، جتنا پختہ آپ کا یقین ہوگا، اتنی جلد آپ کے لیے راستے کھلیں گے، اتنی جلد آپ کے لیے اللہ کی طرف سے فیصلے ہوں گے۔ اللہ سے اس گمان کے ساتھ مانگیں کہ وہ دے رہا ہے، اس نے دے دیا، بلکہ آپ کا کام بن گیا۔ یاد رہے کہ اللہ سچا ہے، اس کا وعدہ سچا ہے، اس کا حبیب سچا ہے، اور میرے حبیب، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سچا ہے۔ لہٰذا یہ گمان رکھیں کہ آپ نے جو اللہ سے باتیں کی ہیں، جو مناجات کی، جو مانگا، وہ آپ کو مل گیا، اور ان کلمات کا ورد بھی اسی گمان کے ساتھ کریں، اسی یقین کے ساتھ سارا دن یہ کلمات پڑھیں۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، سارا دن پڑھتے رہیں اور خود ہی سوچیں کہ جب آپ اللہ سے سارا دن یہ کہیں گے کہ اے اللہ، تو ہر چیز پر قادر ہے، تو میرا بھی کام بنا دے، اے اللہ، تجھ سے یہ گمان ہے کہ تیرے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، تو میرے لیے میرے کام کو ممکن بنا دے، چاہے چھوٹی چیز ہو، بڑی سے بڑی چیز چاہیے، اللہ سے مانگیں، بتلائے گئے طریقے پر مانگیں، اور پھر آپ نے مجھے واپس آ کر اسی ویڈیو کے کمنٹ سے بتانا ہے کہ آپ نے ایسا ہی کیا اور آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا۔ اور آخر میں گزارش ہے کہ اپنے لیے مانگیں، اپنی اولاد کے لیے مانگیں، جو جی چاہے مانگیں، لیکن سب سے پہلے اللہ سے کامل ایمان مانگیں، کامل اخلاق مانگیں، اور بعد میں دنیا مانگیں۔ ایسا نہ ہو کہ دنیا تو مانگ لیں اور وہ مل جائے لیکن بغیر ایمان والی مل جائے۔ اس سے پہلے ایمان مانگیں، بعد میں دنیا مانگیں۔ خود بھی پورے یقین کے ساتھ بتلائے گئے طریقے سے اللہ سے مانگیں، اور صدقہ جاریہ کی نیت سے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیں۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے